बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज की इस वीडियो में जो वैरायटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ भाई, आप टाइम की बॉक्स कलेक्शन है, विंटर एक्सक्लूसिव है। और इसका जो नाम है भाई वो है पोर्श। वैसे पोर्श एक गाड़ी भी होती है, आपने नाम सुना होगा, ठीक है। महंगी गाड़ी है, कुछ स्पोर्ट्स वगैरह इस तरह की कार है। पोर्श 911, 911 इस तरह के उसके नाम है। इधर कोयटा में भी मिलती है 30-40 लाख रुपए की नॉन कस्टम। खैर वो तो मतलब इलीगल है ना, वो तो आप चला ही नहीं सकते इधर पंजाब में या कहीं भी पाकिस्तान में, और लेनी भी नहीं चाहिए। एनीवे, अप टाइम पोर्श भाई, इसमें 1 2 3 4 8 कलर है टोटल। और ये उन भाइयों के लिए है, हमें जिन भाइयों ने मैसेजेस किए थे कि भाई हमें वो कपड़ा चाहिए, लाइक हमने अपने फादर के लिए लेना है, लाइट वेट हो, गर्म हो, डिज़ाइन छोटा छोटा हो, माइनर सा, मतलब ओवर डिज़ाइन ना हो, और कहीं पे आना जाना हो, कहीं उठना बैठना हो तो परफेक्ट हमें एक चीज़ चाहिए। तो भाई ये परफेक्ट चीज़ है, इससे ऊपर आपको और कोई परफेक्शन की चीज़ है नहीं उन भाइयों के लिए, ठीक है। इसका डिज़ाइन बिल्कुल प्रीमियम है, बिल्कुल प्रीमियम। और ये जो है फैब्रिक भी बहुत प्रीमियम है। अच्छा, इसके रेट की बात कर लेते हैं भाई। ये सूट पीस आपको आएगा सुपर डुपर होलसेल के अंदर। ये सूट पीस पोर्श बॉक्स में अगर आपको कहीं से आप समझ लो 3600 का भी मिले तो ख़रीद लेना, ठीक है। 3500 का मैं ख़रीदार हूँ। अगर आपको ये बॉक्स के अंदर 3600 का मिले या अगर 3500 का मिले तो वेल एंड गुड, मैं भी ख़रीद दूँगा आपसे। ये सूट पीस आपको आएगा भाई 3300 का, 3300 का, ठीक है। बॉक्स के साथ लेंगे तो आपको 350 रुपये डिलीवरी पे करनी है। बॉक्स के बगैर आपको डिलीवरी पे नहीं करनी है, ठीक है। अभी आपको ये सारे डिज़ाइन चेक करवा देता हूँ, ठीक है। और प्राइस आपको जो है वो मैंने बता दिया। बॉक्स के साथ 350 रुपये डिलीवरी है। बॉक्स के बगैर जो है वो डिलीवरी नहीं पे करनी है आपको। 3300 का सूट है। ये सूट पीस अगर आपको थान में कोई बंदा 3150 रुपये का दे दे तो ख़रीद लेना। ये थान वाइज इसके रेट हैं। बॉक्स के अंदर आपको पता है बॉक्स की भी कॉस्ट होती है जो मिल हमसे लेती है। खैर, मैंने अपने सारे प्रॉफिट्स जो भी थे वो इसमें से ख़त्म किए हैं। पोर्श 2024 और 25 की विंटर कलेक्शन आपको बॉक्स के अंदर 3300 रुपये की आ रही है, ठीक है। डिज़ाइन कपड़ा बहुत आला है, ठीक है। अभी आपको ये चेक करवा देता हूँ। अच्छा, इसमें सारी शेडें भी जो हमारे बड़ी एज के भाई हैं उनके लिए हैं, और वैसे हम खुद भी इनको पहन सकते हैं। ऐसी शेडें हैं नहीं इसमें, बल्कि ये मैं उधर आके खुद ही आपको सारे चेक करवा देता हूँ क्लोज से। प्राइस आपको बता दिया 3300 का है। बॉक्स के साथ लेंगे 350। अगर आपने गिफ्ट करना है तब आप बॉक्स ले लें, वरना इस बॉक्स का मतलब फ़ायदा तो है नहीं, रास्ते में वैसे ही टूट जाता है। लेकिन अगर कोई बंदा कहे कि बॉक्स नहीं टूटना चाहिए तो फिर हम इसके साथ एक बड़ी अच्छी सी पैकिंग करते हैं और उसकी कॉस्ट 500 आती है हमें, ठीक है। मतलब 350 की बजाय 500। ये डब्बा वैसे ही भेज दूँ, गारंटी नहीं है टूट जाए कुछ हो जाए, लेकिन अगर आप 500 पे करोगे तो ये डब्बा आप तक सही सलामती पहुंचेगा, ठीक है। इसके साथ हम जो है वो एक कॉटन हमने रखे हुए हैं, कॉटन के अंदर आपको पैक करके देंगे। खैर, प्राइस बता दिए। अभी आपको ये कलर चेक करवा देता हूँ आपने। अच्छा, इसका हमारे पास आजकल एक एक सेट आता है, मतलब इसका एक कार्टन आया, क्योंकि अब विंटर का जो है वो क्लोजिंग शुरू है और समर की आमद है, ठीक है। तो जो है आपने इसको जहन में रखना है कि एक सूट अगर बिक गया वो दोबारा नहीं मिलेगा, ठीक है। अभी आप ये कलर चेक कर लो, ये चेक कर लें भाई। ये सब ओपन कर दो भाई। लाइट सा पर्पल कलर है, लुक एट द डिज़ाइन, ठीक है। डॉबी टाइप की इस तरह के फिनिश का डिज़ाइन है। बहुत ही आला चीज़ है, बहुत ही आला। कपड़ा सॉफ्ट, नरम, क्वालिटी बहुत वीआईपी, बहुत वीआईपी क्वालिटी, ठीक है। ये इसका लाइट पर्पल कलर है, ठीक है। उसके बाद सर ये स्किन देख लो भाई, स्किन ब्राउन कलर, ठीक है। करीब से ये डिज़ाइन देख लें इसका, बहुत अमेजिंग चीज़ है ये। अच्छा भाई, मतलब एक से बढ़ के हर एक कलर है। ये अब ग्रे देख लो, ये चेक करो ग्रे कलर,
لاسٹ ویڈیو میں جو ہم نے وہ ڈیلٹن کی بنائی تھی الحمدللہ ختم ہو گئی ہے، اس میں بلو کی ڈیمانڈ آئی تھی بھائی، زیادہ بھائیوں نے بلو کا پوچھا تھا، بھائی اس میں سے بلو آپ لے سکتے ہو، ٹھیک ہے جی، یہ اس کا بلو کلر ہے، اور یہ ہے سر اس کا آلیو گرین کلر، ٹھیک ہے، گرے آپ کو لگے گا لیکن اس کی مونچھیں دیکھیں تو گرین ہے، ٹھیک ہے، ایک دھاگا گرے کا ہے ایک دھاگا گرین کا ہے، تو گرے گرین ایسے مکس ہے، ٹھیک ہے سر۔ یہ والا بلو دیکھ لیں، یہ والا جو ہے وہ جینز بلو ٹائپ کا کلر ہے، یہ والا جو ہے ایکوا گرین اس طرح کا، یہ دیکھیں فیروزی ٹائپ کے اس کے اندر دھاگے ہیں، بہت اعلیٰ کلر ہے یہ بھی۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک براؤن کی شیڈ آ جاتی ہے، پراپر براؤن، ٹھیک ہے، یہ براؤن کلر آ گیا، اور پھر اینڈ میں ہمارے پاس یہ آ گیا اس کا گرے کلر، ٹھیک ہے۔ اچھا اس میں ایک اور بھی گرے تھا، یہ جو ہے اس کے اندر ایک دھاگا بلیک کا ہے، اس گرے کے اندر، اس گرے کے اندر ایک دھاگا ملیشیا گرے کا ہے، دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو سلور گرے کہہ لیجئے گا، آپ اس کو گرے کہہ لیجئے گا، ٹھیک ہے، اس کو سلور، لیکن یہ بھی گرے ہے بھائی، یہ بھی گرے ہے، ٹھیک ہے۔ اینی وے اس کا جو ہے اس کی شیڈ نمبر دیکھنا بیک سے، 4، یہ شیڈ نمبر 4 ہے بھائی، اور یہ دیکھنا شیڈ نمبر 3، یہ شیڈ نمبر 3 ہے، اور یہ شیڈ نمبر 4 ہے، ٹھیک ہے۔ شیڈ نمبر 4 چاہیے تو کہہ دیجئے گا شیڈ نمبر 4 گرے کلر، شیڈ نمبر 3 چاہیے تو شیڈ نمبر 3 گرے کلر، ٹھیک ہے۔ یہ کوالٹی ہے، یہ کپڑے ہیں، اور بھائی ایک اوپن نہیں کرتے، یہی والا گرے اوپن کر دو، ٹھیک ہے، ان کو بند کر دو اب، بلکہ آپ ایک دفعہ اسکرین شاٹ بھی لے لو۔ یہ پرپل کلر ہے، سکن براؤن کلر ہے، یہ شیڈ نمبر 4 ہے گرے کلر، یہ بلو کلر ہے جینز ٹائپ کا، یہ سر گرین اور گرے کا مکس ہے، یہ سر اس کا فیروزی گرین اور اس طرح کا کلر ہے، لیکن بلو بھی یہ لگتا ہے، اب مطلب اس کو بندہ کیا ہی کلر کا ہے، یہ انگلش شیڈیں ہیں اور بہت وی آئی پی کپڑا ہے۔ یہ براؤن کی شیڈ آ گئی ہمارے پاس، ٹھیک ہے بھائی۔ ان باکسز کو ذرا بند کر دو جلدی جلدی، تاکہ وہ ایک سوٹ جو ہے اوپن کر کے بھائیوں کو چیک کروا دیں، تاکہ آپ کو فال کپڑے کی اور اس طرح کی ساری چیزیں پتہ چل جائیں، کیونکہ ورائٹی اچھی ہے، باکس کے اندر فال وغیرہ تو دکھتی نہیں، کپڑا دکھتا ہے، ڈیزائن دکھتا ہے، تو آپ کو فال ابھی میں چیک کروا دیتا ہوں۔ یہ لیں کوالٹی چیک کریں بھائی، ٹھیک ہے، کوالٹی چیک کریں، یہ لیں۔ اچھا بھائی، یہ ہے پورش، یہ ہے اس کا ڈیزائن، سافٹ کپڑا ہے، گرے میں پولیسٹر فری ہے، پولیسٹر والی کہانی نہیں ہے ان کپڑوں میں۔ بھائی سیلویج ذرا دکھا دو، سیلویج بھی آپ کو چیک کروا دیتا ہوں اس کی۔ یہ بھائی اس کی سیلویج آ جائے گی ہمارے پاس، پورش سوٹنگ، ہائی اسٹینڈرڈ کوالٹی فیبرک فار فیشن ورلڈ، ٹھیک ہے۔ لک ایٹ دس، بہت نفیس اور عمدہ ڈیزائننگ ہے بھائی۔ چینل پہ نئے ہیں سبسکرائب کر کے جائیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔